कराची की मशहूर तारीखी मेमन मस्जिद मेरे सीधे हाथ पर बनी है। जिस सड़क पर मैं इस वक्त जा रहा हूँ MA जिना रोड है। यहाँ कभी ट्राम चला करती थी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यहाँ से कुछ ही फासले पर 130 साल पुरानी तारीख मौजूद है। अंग्रेज़ दौर का वो पुरस्कार क्लॉक टावर जो समंदर से आने वाले जहाज़ों के लिए निशाने राह था। इसके पत्थरों पर एक ऐसा राज छुपा है जिसे आज तक अक्सर लोग नहीं जानते। इसके पत्थर कहाँ से आए, इसकी घड़ी में स्टार ऑफ डेविड का निशान क्यों मौजूद है, और ये इमारत अंग्रेज़ों ने क्यों बनाई। आमिर स्ट्रैंड में आज आपको कराची के इस तारीख़ी शाहकार के वो तमाम सच बताएंगे जो इससे पहले आप नहीं जानते थे। ये तारीख़ी क्लॉक टावर MA जिना रोड और II चौधरीगर रोड के संगम पर वाक़ है। इस टावर को मैरीवेदर क्लॉक टावर भी कहा जाता है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये टावर बना क्यों। बात है 19वीं सदी के इख्तिताम की, यानी 1884 की। उस वक्त सिंध पर बरतानवी हुकूमत थी और कराची के कमिश्नर का नाम सर विलियम लोकेर मैरीवेदर था। सर मैरीवेदर ने कराची की तरक्की, खुसूसन उसकी बंदरगाह और बुनियादी ढांचे के लिए बहुत काम किया था। जब 1884 में उनका इंतकाल हुआ तो कराची के ताजिरों और शहरियों ने उनकी यादगार बनाने के लिए चंदा जमा किया। उस ज़माने में 16,180 रुपये जमा हुए, जो उस दौर में एक बहुत बड़ी रकम थी। और यूँ 1886 में इस टावर की बुनियाद रखी गई और 1892 में ये मुकम्मल होकर आवाम के लिए खोल दिया गया। अब ज़रा इसकी तर्ज़ तामीर देखें। ये कोई आम इमारत नहीं है। इसको उस दौर के नामवर माहिर तामीरात जेम्स स्ट्रेचन ने डिज़ाइन किया था और इसकी तामीर निहाल चंद नामी एक मुकामी हिंदू ठेकेदार ने की थी। इसकी तर्ज़ तामीर को न्यू गोथिक स्टाइल कहा जाता है, वही अंदाज जो यूरोप के कदीम गिरजाघरों और किलों में नज़र आता है। इसमें एक ख़ास किस्म का पत्थर इस्तेमाल किया गया है, यानी इसकी तामीर में इस्तेमाल होने वाला एक जर्द पत्थर कराची की अपनी गिजरी की कानों से लाया गया था, जबकि इसके सुर्ख पत्थर जोधपुर से मंगवाए गए थे। ये टावर 102 फीट बुलंद है। अब ज़रा इसमें लगी घड़ी की बात करते हैं। इसके चारों तरफ 7 फीट कुतर की बड़ी घड़ियां लगी हुई हैं, जो उस ज़माने में लंदन की मशहूर बिग बैन की तर्ज पर बनाई गई थीं। उस दौर में जब आम लोगों के पास हाथ की घड़ियां नहीं होती थीं, तो MA जिना रोड से गुजरने वाले लोग इसको देखकर वक्त का अंदाज़ा लगाते थे। दोस्तों, इस क्लॉक टावर का समंदर, ट्रैफिक और माजी के कराची से गहरा ताल्लुक़ रहा है। आज जहां हम खड़े हैं, यहाँ चारों तरफ गाड़ियों का शोर, बसें और धुआं है। लेकिन ज़रा तसव्वुर करें 130 साल पहले के कराची पर। उस ज़माने में यहाँ इतनी बुलंद इमारतें नहीं थीं। अंग्रेज़ दौर में ये क्लॉक टावर इतना नुमायाँ था कि कराची की बंदरगाह और समंदर से आने वाले जहाज़ों को ये टावर दूर से नज़र आता था। ये बहरी जहाज़ों के लिए एक तरह से लैंडमार्क का काम करता था कि यानी अब कराची की सरहद में दाखिल हो चुके हैं। माजी में ये जगह कराची का सबसे बड़ा तिजारती मरकज़ थी, क्योंकि यहीं से एक रास्ता कराची पोर्ट ट्रस्ट की तरफ जाता था और दूसरा रास्ता शहर के अहम बाज़ारों यानी सदर और खारा दर को जोड़ता था।
عامر اسٹرینڈ میں آج آپ کو ٹاور کراچی یعنی میری ویدر کلاک ٹاور کی حیرت انگیز اور دلچسپ حقائق اور راز بتا رہے ہیں جو کہ آپ اس سے پہلے نہیں جانتے تھے۔ اب آتے ہیں اس ٹاور کی سب سے دلچسپ اور پراسرار پہلو کی طرف۔ اگر آپ اس ٹاور کی دیواروں کو غور سے دیکھیں تو آپ کو اس پتھر کے فریم میں 6 کونوں والا ستارہ 6 پوائنٹڈ اسٹار یعنی اسٹار آف ڈیوڈ تراشا ہوا نظر آئے گا۔ اکثر لوگ اسے دیکھ کر حیران ہوتے ہیں اور مختلف قیاس آرائیاں کرتے ہیں کہ کیا اس کا تعلق فری میسن سے تھا یا یہودیوں سے، لیکن تاریخ دان بتاتے ہیں کہ وکٹورین دور کی گوتھک آرکیٹیکچر میں 6 کونوں والا ستارہ محض ایک خوبصورت جیومیٹریکل ڈیزائن اور خوشحالی کی علامت کے طور پر استعمال ہوتا تھا، جس کا اس دور کے ہندو، مسلم اور برطانوی تعمیرات میں عام رواج تھا۔ ایک اور حیرت انگیز بات آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ٹاور کی گھڑی کا اندرونی میکینزم اتنا مضبوط اور بہترین انجینئرنگ کا شاہکار تھا کہ یہ دہائیوں تک بغیر کسی بجلی کے صرف میکینیکل چابی کی مدد سے بالکل درست وقت دیتی رہی ہے۔ اگر ہم ٹاور کے ارد گرد کے علاقوں کی بات کریں تو اس مقام سے کراچی کے کئی اہم تاریخی مقامات چند منٹ کی مسافت پر واقع ہیں۔ ایک طرف آئی چندری گڑھ روڈ ہے جسے پاکستان کا وال اسٹریٹ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں ملک کے بڑے مالیاتی ادارے موجود ہیں، تو دوسری جانب MA جناح روڈ ہے جو کراچی کی قدیم ترین اور مصروف ترین شاہراہوں میں شمار ہوتی ہے۔ قریب ہی سرائے کوارٹرز واقع ہیں جو برطانوی دور میں تجارتی سرگرمیوں کا اہم مرکز تھا۔ چند ہی منٹ کے فاصلے پر بولٹن مارکیٹ، کھارا در، میٹھا در، بندر روڈ یعنی MA جناح روڈ، نیٹو جیٹی، کیماڑی بندرگاہ، سندھ مدرسۃ الاسلام اور کراچی پورٹ ٹرسٹ جیسی تاریخی مقامات بھی موجود ہیں جنہوں نے کراچی کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اگر آپ پرانے کراچی کی سیر کرنا چاہتے ہیں تو میری ویدر کلاک ٹاور یہاں بہترین نقطۂ آغاز ہے۔ ایک زمانہ تھا جب کراچی کے علاقوں سے مختلف روٹس کی لاتعداد بسیں لوگوں کی آمد و رفت کے لیے چلا کرتی تھیں، تو ان سب کا آخری اسٹاپ ٹاور ہوا کرتا تھا اور وہ تمام بسیں ٹاور سے گھوم کر واپس اپنے روٹس پر چلی جایا کرتی تھیں۔ کراچی کی ہر اہم سڑک کسی نہ کسی راستے سے ہوتی ہوئی ٹاور تک ضرور آتی ہے۔ آج بھی لاکھوں شہری روزانہ اس ٹاور کے پاس سے گزرتے ہیں۔ اگرچہ اب یہ شہر کی سرحد نہیں رہا، لیکن یہ اب بھی کراچی کی شناخت اور تاریخی ورثے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔